बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज से कुछ अरसा पहले हकीकत टीवी ने औरिया मकबूल जान का इंटरव्यू भी किया और उनके हवाले से उनसे सवालात पूछे। उन्होंने बताया कि अहले नज़र ने वार्निंग दी है कि पाकिस्तान में अल्लाह का बदतरीन अजाब आने वाला और ऐसा अजाब आने वाला है कि शायद इससे पहले ना आया हो। हमने देखा पाकिस्तान में वो सैलाब आया जो इससे पहले कभी नहीं आया। तकरीबन एस्टीमेट इस वक्त तक जो अर्ली आया है वो है 30 अरब डॉलर का, और ये 15 अक्टूबर को फाइनल रिपोर्ट आएगी जिसमें पता चलेगा गालिबन हो सकता है ये 50 अरब डॉलर का चला जाए। 5 करोड़ के करीब लोग मुतासिर हैं। जो तबाही इसके बाद आने वाली है, फूड सिक्योरिटी, कहत, बहरान, बीमारियां, शॉर्टेज, महंगाई, क्योंकि अब आप बिल्कुल अल्लाह की नाफरमानियों की हर हद पार कर चुके हैं। ये तो एक था अजाब। उसके बाद आप देख लें पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी, लड़ाई हो रही है। बिल्कुल हुकूमत, इमरान खान, अपोजिशन, इदारे सब बिल्कुल लड़ने के मूड में। लेकिन जो अब हम सूरत हाल कर रहे हैं वो इतनी तबाहकुन है। ऑलरेडी इस मुल्क के अंदर बेईमानी, झूठ, फसाद, हसद, नफरत, जेलसी इंतहा पर है। पहले क्या कम हमने अल्लाह की नाफरमानियां की हैं, यानी हर कोशिश की है कि इस्लाम का कोई कानून हो हमने उसको पामाल करना है। आगे इस मुल्क में ना इंसाफ है ना कुछ, लेकिन अब जो हम करने जा रहे हैं वो इससे ज्यादा तबाहकुन और क्या हो सकता है। एक बिल पाकिस्तान में लाया गया और ये बिल अब पाकिस्तान के कानून का अल्टीमेटली हिस्सा बन जाएगा। चाहे आप अभी इनकार कर दे, अभी रिजेक्ट हो जाए, बाद में बन जाएगा, क्योंकि इंटरनेशनल ताकतें पाकिस्तान में काम करने के लिए तैयार है। शहबाज शरीफ हुकूमत ऑलरेडी इल्जामात की जद में है। उनको कहा जाता है अमेरिका उनको लेकर आता है इस्लामिक कवानीन हटाने और काफ़ी चीज़ें करने के लिए। बिल आया है ट्रांसजेंडर का। ये बेचारी जो कम्युनिटी है, हाँ, जिनको आप लोग कहते हैं हिजड़ा, कुछ खुसरे कहते हैं, शीमेल कहा जाता है, ट्रांसजेंडर कहा जाता है। पाकिस्तान की सोसाइटी में सबसे ज़्यादा अगर पिसा हुआ कोई तबका है तो ये है। अब इनके हकूक की हालत ये है कि कोई इनको ले जाता है तो ज्यादतियाँ इनके साथ हो जाती हैं, इनकी जानें ले ली जाती है, कोई पूछने वाला नहीं है। इतने बेलाए कभी इनका कोई हकूक नहीं है, और इन्हीं की कम्युनिटी के चंद लोगों को पैसे देकर वो बाहर के एनजीओ से पैसे भी खाते हैं। इनके नाम पर बड़ी बड़ी एनजीओ माल भी बनाती हैं। इन बेचारों का कोई हकूक नहीं। अब एक बिल आया है और वो बिल इनके नाम पर आया है, लेकिन उसके पीछे छुपी जो असलियत है वो है हम जिस परस्ती। और हैरान कुन तौर पर कि वो बिल क्या है आप जरा समझ लें, क्योंकि आपने बहुत सारी इस बारे में गुफ्तगू सुनी होगी, लेकिन आपको अगर पता नहीं है कि बिल है क्या तो समझिए। देखिए, अगर कोई शख्स पैदा होता है, वो मर्द है या औरत है, वो क्लियरली पता चल जाता है। डॉक्टर आपको सर्टिफिकेट देता है। अब इस बिल के तहत होगा ये कि अगर कोई शख्स मर्द है या कोई शख्स औरत है, वो खुद अपने आप को डिक्लेयर कर ले कि नहीं मुझे फीलिंग्स आती हैं औरत वाली। अगर मर्द कह रहा है और ये औरत कहती है मुझे फीलिंग्स आती हैं औरत वाली, तो उसको सर्टिफिकेट जारी कर दिया जाएगा, तो वो मर्द के साथ रह सकता है। यानी मर्द अगर ये कह दे कि मुझे औरत वाली फीलिंग्स है और औरत को अगर आ जाए मर्द वाली फीलिंग्स, तो वो मर्द के साथ। अब आपको इसकी जरा सादा अल्फाज में समझ लो। देखिए, आपको डॉक्टर कहता है कि ये आप मर्द हैं, औरत हैं या आप ट्रांसजेंडर हैं, उसने आपको सर्टिफिकेट देना है। यहाँ पर इसकी आड़ में कहा क्या जा रहा है? देखिए, अमेरिका, यूरोप में तो आपने डायरेक्टली कह दिया है कि हम जिस परस्ती और ये तमाम लोगों इनके राइट्स हैं, वो शादी कर सकते हैं और वो वहाँ पर सब कुछ है। पाकिस्तान में इनका नाम नहीं यूज हो सकता। उनको पता है यहाँ पर इस्लाम अभी भी मौजूद है, तो उन्होंने ट्रांसजेंडर की आड़ में ये काम शुरू किया। अब ये बड़ा टेक्निकल पॉइंट है, इसको समझिए। अब होता क्या है कि पाकिस्तान के अंदर हम जिस परस्ती के लिए आप ओपनली कुछ नहीं कर सकते। अब यहाँ पर अगर कोई मर्द है और आप जानते हैं, ओपनली थोड़ी बात कर लेते हैं ताकि समझ आ जाए आपको। अब एक मर्द है, वो बेसिकली हम जिस परस्त है और उसको ये लगता है कि उसके साथ वो कुछ काम किया जाए जो एक औरत के साथ किया जाता है, और इस तरह अब वो कर क्या सकता है इस बिल की आड़ के अंदर? वो कह देता है कि मैं हूं तो मर्द, लेकिन मुझे फीलिंग्स आती है औरत वाली, तो हुकूमत पाकिस्तान उसको सर्टिफिकेट जारी कर देगी कि ये मर्द है लेकिन इसको औरत वाली फीलिंग्स आती है, लिहाजा हम इसको औरत डिक्लेयर करते हैं। और अगर कहीं वो कोई जिस्मानी ताल्लुकात करता किसी मर्द के साथ पाया गया तो आप उसको गिरफ्तार नहीं कर पाएंगे।
یہ ایون کہ اسے شادی کر لی کسی مرد کے ساتھ تو آپ اس کو گرفتار نہیں کر پائیں گے. ابھی تو یہ ہے چیز، بعد میں شادی تک بھی معاملہ آئے گا تو آپ اس کو گرفتار نہیں کر سکتے. آپ نے اس کو نام دیا ٹرانسجینڈر. اسی طرح ایک عورت ہے جو ہم جس پرست ہے اس کو عورتوں میں انٹرسٹ ہے اور وہ جا کر کہہ دیتی ہے کہ جی میں ہوں تو عورت لیکن میرے اندر مرد والی فیلنگز ہیں، لہٰذا میرا کسی عورت کے ساتھ تعلق جو ہے وہ جائز اگر ہے تو وہ کہتی ہے تو آپ اس کو عورت کو مرد ڈکلیئر کر دیتے ہیں تو لہٰذا وہ کسی عورت کے ساتھ ہے، وہ ہے ویسے عورت. تو اس کا فائدہ اصل میں کچھ نہیں ہے. آپ نے ٹرانسجینڈر کمیونٹی کا نام استعمال کیا، وہ بیچارے سڑکوں پر دھکے کھا رہے ہیں اپنے حقوق کے لیے. کوئی ان کو مار جاتا ہے، کوئی ان کے ساتھ زیادتی کر دیتا ہے، ان کو حقوق نہیں ملتے. سوسائٹی نے ان کو عزت دی ہوتی تو ان میں سے بہت سارے ڈاکٹرز ہوتے، انجینئرز ہوتے، جس طرح پوری دنیا میں ہوتا ہے. سپورٹس میں بھی آتے ہیں لوگ، انجینئرز ہیں، سائنٹسٹ ہیں، ڈاکٹرز ہیں. وہاں پر ان کو پوری طرح آپ نے ان کو خسرا کہہ کر، ہجڑا کہہ کر، ان کی تذلیل کر کے اور ان کے جو بڑے ہیں گرو یا یہ وہ ان کو اپنے ہاتھوں میں رکھ کر اس کمیونٹی کو کنٹرول کیا. ان کو محفلوں کے اندر لے جا کر ان کے ساتھ جو ساری رات ہوتا وہ یہاں بیان کرنے کے قابل بھی نہیں ہے. آپ نے ان کو ایجوکیشن دی ہوتی، آپ نے ان کو عزت دی ہوتی، یہ لوگ عزت کے ساتھ رہ رہے ہوتے، آپ کے معاشرے میں یہ کنٹریبیوٹ بھی کر رہے ہوتے. آپ نے نہیں یہ کام کیا، ان کے حقوق نہیں. ان کی آڑ کے اندر اب جو کام ہو رہا ہے وہ قوم لوط والا آپ کام کرنے جا رہے ہیں. آپ سے سیلاب نہیں سنبھالا جا رہا. ابھی اس کے بعد جو تباہی آ رہی ہے سیلاب کے بعد لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے ان کے ساتھ ہونے کیا والا ہے. آپ ساری زندگی کے مسائل، طوفان، تباہی ایک طرف کر دیں، جو سیلاب سے بیماریاں آ رہی ہیں اور یہ 3.5 سے 5 کروڑ لوگ جو ہیں متاثر ہوئے ہیں. 15 لاکھ گھر، لائیو سٹاک، جانور. آپ کو عید پر جانور نہیں ملیں گے، جو ملیں گے اتنے مہنگے. بیماریاں پھر شہروں تک آئیں گی، لوگ شہروں میں آئیں گے تو جب ان امپلائمنٹ ہوگی تو چوریاں، سٹریٹ کرائمز بڑھیں گے. یہ پوری دنیا میں آپ کو پتہ نہیں آپ کے سر پر کیا تباہی آنے والی ہے. اور اس کے بعد ڈالر وہ آسمان پر چلا جائے گا کیونکہ آپ کو ٹماٹر بھی امپورٹ کرنے پڑیں گے، آپ کو پیاز بھی. آپ کو پتہ ہی نہیں آپ کے ساتھ ہونے کیا والا. اور یہ اتنا بڑا عذاب ہے. اور پہلی دفعہ لوگ ہمیشہ یہ کہتے تھے غریبوں پر آتا ہے، یہ اس دفعہ امیر اور مڈل کلاس پر آنے والا ہے کیونکہ ہم لوگوں نے آخری حدیں پار کر دی. اب آپ یہ جو کام کرنے جا رہے ہیں آپ کو پتہ ہی نہیں آپ سوسائٹی میں کیا کرتے ہیں. دیکھیے اصل میں ایک تو آپ کی سوسائٹی میں ویسی فراڈ، جھوٹ، دھوکہ، جلسی، یہ تمام چیزیں پائی جاتی. آپ ایک قانون لے کر آ رہے ہیں جس کے بعد آپ اللہ کے عذاب کو ڈائریکٹ دعوت دینے جا رہے ہیں اور پھر آپ روئیں گے بیٹھ کر. اور دیکھیے اس وقت جو لوگ ہیں وہ ملک چھوڑ کر جا رہے ہیں، وہ کہتے ہیں ملک رہنے کے قابل نہیں ہے. اس کے بعد جو صورتحال آپ کے ملک میں ہوگی، آج دیکھ لیں پاکستان میں اگر کسی کے پاس کوئی 1 ارب کا بھی کاروبار ہے اس کے پاس گاہک نہیں ہے. آپ کی گاڑیاں بنانے والی کمپنیوں کی گاڑیاں نہیں بک رہی. ملک میں کاروبار نام کی چیز نہیں، لا اینڈ آرڈر نہیں ہے، کوئی چیز کام نہیں کر رہی. بالکل آپ کی کنٹری زمین بوس ہو رہی ہے اور آپ یہ حرکت کرنے جا رہے ہیں اور اس کے بعد آپ کو پتہ ہے کہ پیچھے کون بیٹھے ہوئے کام کریں. ایک بات یاد رکھیے گا، تباہی اب آ رہی ہے اور آپ اللہ کے عذاب کو وہ دعوت دے رہے ہیں کہ آسمان سے پتھر آپ پر نازل ہو اور اس کے بعد آپ کا کچھ نہ بچے. حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.